अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं नदीम डिजिटल डायरी और मैं इस डायरी का होस्ट नदीम अहमद। नाज़रीन, वैसे तो सारा साल ही, सारी ज़िंदगी ही करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाशहादत की खुशी के साथ मंसूब है और होनी भी चाहिए। लेकिन रबीउल अव्वल एक ऐसा महीना है और बिलखुसूस 12 रबीउल अव्वल एक ऐसा दिन है जो तारीख़ी हवालों से, तारीख़ी हक़ाइक़ के हवालों से करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाशहादत के साथ निस्बत रखता है। अब तारीख़ी हवाले हक़ाइक़ पर मबनी हैं या नहीं, ये तो तारीख़ दान ही बेहतर जानते हैं। अगरचे हैं ठीक, तारीख़ी हवालों में अगर सच्चाई नहीं उस दिन के मुतल्लिक, 12 रबीउल अव्वल के मुतल्लिक सच्चाई अगर नहीं है करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के मुतल्लिक, तब भी मुझ जैसे नाक़िस ईमान रखने वाले, कमज़ोर ईमान रखने वाले पर भी लाजिम है कि मैं करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत को किसी भी दिन के साथ मंसूब करके निस्बत कोई भी उसको किसी भी दिन के साथ निस्बत देकर अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकूं और करूं। ये मुझ पर लाजिम है कि मैं किसी भी दिन के साथ एक इस्तदलाली निस्बत रखकर मैं उस दिन के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकूं। ये तो मेरे इश्क और ईमान का दर्जा और तकाजा है। अब चलते हैं जश्न विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक मुकम्मल तफसीली गुफ्तगू, इस पूरे पस मंज़र का जायज़ा करते हैं और इस पूरे पस मंज़र को समझने की कोशिश करते हैं। ये जो अज़ीम नेमत है, इस अज़ीम नेमत पर जो जश्न मनाया जाता है, इस जश्न के मौक़ात क्या हैं? ये जश्न, इसके साथ दूसरा जो ज़ाविया है, दूसरा जो पहलू है वो मिशन का है, वो क्या है? नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगम्बर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम पैगम्बरों को कोई ना कोई मिशन देकर मबूस किया और तमाम पैगम्बर ही एक ही मिशन लेकर आए। वो था तौहीद का मिशन, वो था अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के निज़ाम की निफाज का मिशन। बड़े बड़े फ़िरौन आ जाएं, बड़े बड़े कारून आ जाएं, बड़े बड़े शद्दाद नमरूद आ जाएं, सब के सामने एक ही तौहीद होगी और वो कामिल तौहीद अल्लाह की बयान होगी। सब के सामने एक ही हुक्म चलेगा, वो अल्लाह का हुक्म चलेगा। सब के सामने एक ही पैगाम जाएगा, वो निज़ाम इलाही का पैगाम जाएगा। इसके सिवा कोई किसी पर जुल्म नहीं करेगा, जबर नहीं करेगा। ये सारा कुछ एहतिसाब का मामला, किसी को जलाने का, मारने का, गिराने का मामला भी अगर होगा तो अल्लाह के बनाए हुए निज़ाम के ताबे रहकर होगा। ये मिशन है बुनियादी तौर पर पैगम्बरों का मिशन। और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सारे मिशन को, इसकी तकमील पर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए। इस मिशन को तकमील तक पहुँचाने के लिए करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतखाब किया गया। अब करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक निज़ाम लेकर आए। उस निज़ाम में जीने से लेकर, पैदाइश से लेकर मौत तक मुकम्मल ज़िंदगी का ढांचा है, नज़्म है, तरवीज है, नज़्म व नस्क है, वज़ाक़ता है, उसके पूरे ज़ाब्ते हैं, उसूल है। ये सारे ज़ाब्ते जो हैं वो मिशन है। ये सारे ज़ाब्ते जो हैं वो मिशन है। ये सारे प्रिंसिपल जो हैं वो मिशन है। ये आखिरी पैगम्बर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन कि इक़्तिदार पर कायम रहेंगे तो किस तरह, इक़्तिदार को चलाएंगे तो किस तरह, नुमाइंदों का इंतखाब करेंगे तो किस तरह। ये वो मिशन है जिसके तहत काजी अपने ओहदे पर बैठेगा, फ़ैसले करेगा तो किस तरह करेगा, हक़ पर मबनी, इंसाफ पर मबनी फ़ैसले करेगा। ये वो मिशन है कि निकाह होंगे तो आसान और मुकम्मल, साफ़ और शफ़ाफ़ होंगे, फ़ैसले होंगे तो मुकम्मल, साफ़ और शफ़ाफ़ होंगे। निज़ाम जो भी होगा
वो सारे का सारा निज़ाम इंसानों का बनाया हुआ भी उसके ऊपर निगरानी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की होगी और उसूलों की होगी। अब ये वो मिशन है। अब हम सारा साल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाशहादत की खुशी में जश्न मनाते रहें, जनियाँ लगाते रहें, गलियों को सजाते रहें, सारी जगहों को रौनकें बख्शें, लेकिन हमारा निज़ाम तागूत के ज़ेर दस्त हो, हमारी ब्यूरोक्रेसी करप्शन पर मामूर हो, हमारे ACDC वो किसी के मातहत किसी की ईमा पर गरीबों पर जुल्म करते हों, और 12 रबीउल अव्वल आए तो वो जुलूस भी निकालते हों, वो जश्न मनाते हों और मिशन को छोड़ दें, जो मिशन करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोड़ कर गए उस मिशन पर अमल पैरा ना हों बल्कि जश्न को थाम लें, तो इस तरह भी बात नहीं बनती। गोया कि वो दावा तो कर सकते हैं मीडिया के ज़रिए दुनिया को तो दिखा सकते हैं कि हम एक पैगंबर को मानने वाले हैं, हमारा एक पैगंबर है, वो पैगंबर अजीम पैगंबर है, उस पैगंबर की हम तकरीम करते हैं, उसको हम मानते हैं, लेकिन अपने तय जब निज़ाम में आते हैं तो वो बरमिला इजहार करते हैं नाइंसाफ़ियाँ करके कि हम उस पैगंबर के मानने वाले हैं, लेकिन उसकी हिदायत, उसकी तालीमात, उसकी भेजे हुए नज़्म व नस्ख के हम मानने वाले नहीं बल्कि बागी हैं। कहने का मकसद ये कि जब आप जश्न मिलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाएंगे, ये एक पहलू है खुशी का। दूसरा मिशन है, जब आप मिशन की तकमील करेंगे और हर साल 12 रबीउल अव्वल को आप उस मिशन की तकमील पर आप पूरे साल आप स्क्रूटनी करेंगे, अपनी अकाउंटेबिलिटी करेंगे, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी करेंगे, मुझ समेत हर शख्स, रियाया भी, मुक्तदरा भी, हाकिम वक्त भी, वज़ीर भी, मशीर भी, सियासतदान भी, एडवोकेट भी, सारे अपनी अपनी जगह पर सोचेंगे। एक टीचर देखेगा कि मैं वक्त पर स्कूल पहुंचता हूं कि नहीं, मैं बच्चों को ठीक तरह से पढ़ाता हूं कि नहीं। एक वकील ये सोचेगा, उस मिशन को समझेगा कि करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक़ का साथ देने की तालीम दी, क्या मैं उस हक़ का साथ देता हूं कि नहीं, क्या मेरे केसेस में जो इंतखाब है वो जुल्म का इंतखाब है या फिर इंसाफ का इंतखाब है, वो ये देखेगा, उसकी वो चॉइस होगी। अगर वो इस पूरे प्रोसेस में ठीक है, इसी तरह एक डॉक्टर इलाज करते वक्त ये देखेगा कि मैं पैसे की खातिर किसी की ज़िंदगी तबाह तो नहीं कर रहा, सेहत के नाम पर किसी की ज़िंदगी तबाह तो नहीं कर रहा। एक इंजीनियर देखेगा कि मैं पैसे की खातिर किसी जगह को बर्बाद तो नहीं कर रहा, मटेरियल अच्छा तो नहीं लगा रहा, ये सारा कुछ नाकस कारकर्दगी की बुनियाद पर तो नहीं कर रहा, ये सारा कुछ किसी की ईमा पर तो नहीं कर रहा। एक पुलिस ऑफिसर देखेगा, ये सारे मिशन पर मामूर हैं। हमने करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दिया हुआ मिशन है उस पर अमल पैरा होना है। उसके बाद फिर हर साल 12 रबीउल अव्वल को हम जश्न मनाएंगे। जब ये जश्न बनता ही तब है, ये जश्न दरअसल बनता ही तब है जब आप मिशन को भरपूर तरीके से सर अंजाम दें। ये बात सच है कि करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे सहाबा भी थे जो बकरियां चराते थे, बज़ाहिर उनके अच्छे अमाल नहीं थे, लेकिन जब करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निज़ाम के निफाज के लिए जिद्दोजहद करते थे, जिहाद करते थे, फिर वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे। इस पैगंबर का असल मिशन और पैगंबर अकरम, पैगंबर आज़म और आखिरी पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आखिरी मिशन है, जिस पर जश्न होना चाहिए और जिस पर जश्न हुआ खुतबा हज्जतुल विदा की सूरत में, आखिरी जश्न हुआ कि आज के दिन ये नेमत सब पर तमाम कर दी, आज के दिन दीन का काम मुकम्मल हो गया। वो जो निज़ाम था जिसके ताबे अब आपने ज़िंदगी गुजारनी है, ये निज़ाम हमने मुकम्मल कर दिया, गोया कि ये नेमत के तौर पर आपको दे दिया, अब आपने ये करना। ये सादा से प्रिंसिपल हैं, चीदा चीदा से प्रिंसिपल हैं। इन प्रिंसिपल्स को, इन उसूलों को अपनाना है। बच्चों पर जुल्म नहीं करना, बच्चों का ख्याल रखना है, दरख्तों का ख्याल रखना है, फसलों का ख्याल रखना है, आपने औरतों का ख्याल रखना है, बूढ़ों का ख्याल रखना है, मुलाजमों का ख्याल करना है। पूरा एक चार्टर जो है, पूरे नुकात जो हैं, वो आप उस खुतबे के देखें तो पता चलेगा कि वो जश्न के नुकात हैं।
وہ آخری جشن میدان سجا، کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا اور یہ کہا کہ ہماری ساری جو محنتیں تھیں مکمل ہو گئیں، اور آج کے دن ہم نے اس نعمت کو تمام کر دیا۔ یہ نعمت کیا ہے؟ یہ نعمت نظام ہے۔ آج بھی اگر کوئی طاغوت کھڑا ہے آپ کے سامنے اور آپ جشن منانے والے ہیں، ساتھ میں مشن نظام کو ٹھیک رکھنا، صادق اور امین لوگوں کو، سچے لوگوں کو، ایمانت دار دیانت دار لوگوں کے معاون بن کر ان کے ساتھ چلنا، اور ساتھ میں آپ جشن مناتے ہیں، وہ جشن آپ کا قابل قبول ہے۔ وگرنہ آپ جھنڈیاں لگائیں، لوگوں کو دکھائیں، چراغاں کریں، آویزاں کریں، یہ سارا کچھ لوگوں کو دکھانے کے لیے ٹھیک ہے، اغیار کو دکھانے کے لیے ٹھیک ہے، یہ سارا کچھ ایک پہلو آپ پورا کر رہے ہیں، لیکن جو اصل پہلو ہے، جو اصل ہدف ہے، جو اصل مرکز ہے، جس وجہ سے ایک باپ کو حقوق کی پہچان ملی، ایک بچے کو، اولاد کو حقوق کی پہچان ملی، جس کی وجہ سے، جس وجود کی وجہ سے ایک ماں کو اپنا حق مکمل ملا، ایک بیٹی زندہ درگور ہونے سے بچ گئی، اس کو حقوق ملے، اسی طرح مکمل حقوق ڈھانچہ بنا، ریاست ملی اور سب کو ریاستیں ملی، ان ریاستوں میں نظام آئے، حکومتیں آئیں، خلافتوں کے نظام آئے، صاف اور شفاف الیکشنز ہوئے، انتخابات کا طریقہ، یہ سارا کچھ بیوروکریسی صاف ہے، شفاف ہے، آپ کا آئی جی ٹھیک ہے، پولیس انسپیکٹر ٹھیک ہے، آپ کا ہر ادارہ ٹھیک کام کر رہا ہے، آپ انفرادی طور پر آپ جد و جہد اچھے نظام کی کر رہے ہیں، پھر اس نظام کے تابع آپ اپنی زندگی گزار رہے ہیں، یہی وہ مشن ہے۔ اسی مشن کے تحت جب آپ اس مشن کے تحت زندگی گزاریں گے، اس مشن پر مامور ہوں گے، اس مشن کی حفاظت کریں گے۔ آج اس وقت کیا ہے؟ ملک میں ظلم ہے، جبر ہے، سود کا نظام ہے، آپ کے ہاں عدالتوں میں فیصلے کس طرح ہو رہے ہیں، کسی کو ٹس سے مس نہیں، سارے نکلتے ہیں جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ باد، سارے نکلتے ہیں لبیک یا رسول اللہ، سارے نکلتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، سارے نکلتے ہیں، چراغاں کرتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں، جشن مناتے ہیں، لیکن وہ جو مشن ہے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ مشن آج بھی ادھورا ہے۔ اس مشن میں آج بھی مقتدرہ خیانت کر رہے ہیں، اس مشن کو آج بھی اس مقتدرہ نے، ظالم نظام نے، طاغوت نے آج بھی جکڑ رکھا ہے اور اس مشن کو ایک سائیڈ پہ رکھا ہے۔ آج بھی آپ کی عدالتوں میں انصاف نہیں ہے، آج بھی آپ کے تھانے کچہریوں میں رشوت کا بازار گرم ہے، آج بھی آپ غریب ہونے کی حیثیت سے اپنا کوئی کام کرانے چلے جائیں تو آپ کے پاس مال نہیں ہے تو آپ کی کوئی ویلیو نہیں ہے، کوئی میرٹ سسٹم نہیں ہے، کوئی ایجوکیشن پالیسی نہیں ہے، کوئی آپ کی انٹرنل پالیسی نہیں ہے، ایکسٹرنل پالیسی نہیں ہے، وزارت خارجہ کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے، داخلی حقوق آپ کے داخلہ کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے، گویا کہ پوری ریاست کے اندر کسی قسم کی کوئی پالیسی نہیں ہے۔ ایک کو کافر کہہ رہا ہے، دوسرا دوسرے کو مشرک کہہ رہا ہے، تیسرا تیسرے کو بدعتی کہہ رہا ہے، گویا کہ فتووں کا بازار گرم ہے، ہر شخص اپنی آزادانہ خواہشات پوری کر رہا ہے، ہر شخص اپنے تئیں حاکم بنا بیٹھا ہے۔ وہ جو مشن تھا کہ نظام فقط اللہ کا، حقوق اللہ کی تابعداری میں رہ کر، کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنا کر، وہ سارے کا سارا مشن ادھورا ہے اور جشن منائے جا رہے ہیں۔ کاش کہ ہم سمجھیں کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن، اس پر عمل پیرا ہوں، اور پھر ہر سال اس مشن کو تکمیل کر کے اس پر جشن منائیں، خوش ہوں، اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں ہمیں جو نعمت ملی اس پر پھر بازار سجائیں، گلیاں سجائیں، خوشیاں منائیں کہ اس نعمت کے آنے سے ہمیں سب کچھ مل گیا، اور ہمیں جو کچھ ملا، بالخصوص جو نظام ملا، وہ نظام صاف ہے، شفاف ہے، پاکیزہ ہے، اس نظام کی ہم حفاظت کریں، اسی کے تابع رہ کر ہم چل رہے ہیں، اسی نظام کو لانے کی کوشش کریں۔ دراصل یہی وہ مشن ہے جس کو آپ اپنائیں گے، اپناتے رہیں گے، اس کے بعد آپ جشن منائیں، جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھیں، اور مشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھیں کہ پیغمبروں کے مشن کیا تھے، آخری پیغمبر کے مشن کیا تھے۔ سارے پیغمبر آئے، سب کے مکالمے آپ دیکھیں،
چیدہ چیدہ مکالمے، نمرود کے ساتھ مکالمہ، فرعون کے ساتھ مکالمہ، یہ صاحب اقتدار لوگ تھے۔ آج ہمارے ہاں نمازیں سیدھی کی جا رہی ہیں، روزے عام بندے کے سیدھے کیے جا رہے ہیں۔ جو مقتدرہ ہے وہ یاشیاں کر رہا ہے، وہ سود، شراب، ہر طرح کا فریب اس میں مبتلا ہے، لوگوں پر ظلم کر رہا ہے، مہنگائیاں ہو رہی ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے، کوئی نظام نہیں، کوئی سسٹم نہیں ہے، بیوروکریسی کے برے حال ہیں۔ اور ہمارے ہاں انتخاب کس زاویے پر، کس نگاہ پر، کس اصول پر طے ہوتے ہیں؟ پیسے کی بنیاد پر، طاقتور حلقوں کی بنیاد پر۔ کوئی پڑھا لکھا شخص، اہلیت رکھنے والا شخص اس نظام میں رہ کر اہل نہیں کہ وہ اسمبلی کا حصہ بن سکے۔ وہ اپنی تعلیم، اپنی کوالیفیکیشن کی بنیاد پر اس ریاست میں ایک انقلاب برپا کر سکے۔ کوئی ایسا نظام نہیں، چونکہ راستہ فرسودہ نظام نے روک رکھا ہے، اور ہم سارے اسی نظام کے تابع بھی ہیں، اور جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر خوشیاں بھی منا رہے ہیں۔ یہ خوشی بجا ہے، اس خوشی کا ہونا بھی ایمان کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے تئیں گھر کو سجاتا ہے وہ مومن ہے، اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی میں گھر میں سجاوٹ کرتا ہے، گلیاں بازار سجاتا ہے، اس کے ایمان کا عظیم درجہ ہے۔ لیکن مشن کو سمجھ کر جب جشن منائے گا، مشن کی حفاظت پر مامور ہوگا تو جشن منائے گا، تو پھر بات اور عظیم ہو جائے گی، پھر اس کا ایمان اور عظمت کے درجات بلند کرے گا، پھر مزید عظیم تر ہوتا چلا جائے گا، پھر وہ اللہ کے قریب ہوگا، پھر وہ جنت کے قریب ہوگا، پھر آخرت میں بہترین گھر ملیں گے، محلات ملیں گے، آخرت میں بہترین اجر سے نوازا جائے گا۔ دین اتنا آسان ہوتا کہ آپ نمازیں پڑھ لیں، آپ روزے رکھ لیں، آپ آپ اپنی جان کی کوئی قربانی نہ دیں، مال کی کوئی قربانی نہ دیں، فقط منہ ہاتھ دھویا، مصلے پر چلے گئے، نظام جیسا ہے دھرے کا دھرا رہ جائے، اوپر آپ کے سود کا بازار گرم رہے تو رہے، آپ کی بیوروکریسی کے برے حال ہیں تو ہیں، آپ کی عدالتوں کے برے حال ہیں تو ہیں، فیصلے ٹھیک نہیں ہیں تو نہیں ہیں، وہاں پر ایک کرپٹ قاضی جج وہ بھی آ کے کہے گا لبیک یا رسول اللہ، اس کے گھر میں بھی جنیاں لگی ہیں، ایک قاتل، زانی، چور، ڈکیت، سیاستدان، اس کے گھر پر بھی جنیاں لگی ہیں، سجاوٹ کر رہا ہے، وہ بھی خوشیاں منا رہا ہے، اور ایک شریف النفس شخص وہ بھی خوشیاں منا رہا ہے۔ یہ کس کی خوشی کس کے سامنے آئے گی؟ دنیا کو دکھایا جا سکتا ہے، لیکن جب آپ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کریں گے تو سب سے پہلے ان کے مشن کو سمجھیں گے، ان کے مشن پر عمل پیرا ہوں گے، ان کے مشن کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے، ان کے مشن کے مطابق ریاستوں کا قیام کریں گے، ان کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق اپنی زندگی کے نظم و نسق چلائیں گے، گھر چلائیں گے، باہر چلائیں گے، زندگی کا سارا معاملہ کریں گے، تو اس کے بعد جشن بنتا ہے۔ یہ جشن ویسے ہی اصولی طور پر ہونا چاہیے کہ جس طرح ایک پولیٹیکل جماعت، اس کا مشن ہوتا ہے کہ میں نے کثرت سے ووٹ حاصل کرنے، کمپین کرتی ہے، پھر وہ جیت جاتی ہے، وہ مشن اس کا مکمل ہو جاتا ہے، صاحب اقتدار ہو جاتی ہے، پھر وہ ایک میدان میں جمع ہو کر پھر وہ جشن مناتے ہیں۔ بالکل اسی طرح جس طرح ایک ٹیم محنت کرتی ہے، فائٹ کرتی ہے، گراؤنڈ میں اچھا کھیلتی ہے، اچھا پرفارم کرتی ہے، کوشش کرتی ہے، جب وہ جیت جاتی ہے تو پھر اسی گراؤنڈ میں یا الگ کہیں جا کر جشن مناتی ہے۔ تو جب آپ اور میں مشن پر عمل پیرا ہوں گے، کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے مشن پر عمل پیرا ہوں گے اور پھر جشن منائیں گے تو یہ جشن عظیم ہو جائے گا۔ ندیم ڈیجیٹل ڈائری دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ کریم ہمیں جشن ولادت مصطفیٰ منانے اور مشن ولادت مصطفیٰ منانے اور سمجھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ تھینک یو، سلامت۔